اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال: عقل اور حکمت میں کیا فرق ہے؟ انسان کو اللہ پاک نے تخلیق کیا، اسے 5 حصے عطا فرمائیں، یعنی 5 سینسز: آنکھ، کان، ناک، زبان اور چھونے کی حس، اور ان سب 5 حصوں کو استعمال میں لانے کے لیے عقل دی۔ عقل سے انسان اچھے اور برے راستوں کو پہچانتا ہے، اچھائی اور بھلائی کی بات سمجھتا ہے، اپنی آنکھوں سے جانچتا ہے، مشاہدہ کرتا ہے اور مشاہدے کے نتیجے میں کوئی ایک فیصلہ قائم کرتا ہے کہ ان 2 راستوں میں سے کون سا بھلا ہے، کون سا برا۔ اسی طرح عقل کی مدد سے اپنے کانوں سے یا حق بات سنتا ہے یا بے انصافی کی، یعنی کسی ایک بات کو ترجیح دیتا ہے۔ غرض یہ ہے کہ یہ 5 مین سینسز، 5 حواس کے استعمال کرنے کے لیے ان کا ایک ہیڈ مقرر کر دیا رب تعالیٰ نے، یعنی عقل۔ اب یہ ایک انسان کی اپنی سوچ یا اپنے ظرف کے مطابق ہے کہ وہ عقل کو صحیح استعمال کرتا ہے یا غلط۔ حکمت وہ خوبی ہے جو عقل کی ہی وہ بلند ترین سطح ہے جو رب تعالیٰ ان لوگوں کو عطا کرتا ہے جو اپنی عقل سے، حواس سے اس نتیجے پہ پہنچ جاتے ہیں کہ اس کائنات کا ایک پروردگار ہے جس نے ہمیں تخلیق کیا، ساری مخلوقات کو تخلیق کیا، جس نے اپنے پیغمبر بھیجے ہماری رہنمائی کے لیے اور اپنی آسمانی کتابیں نازل فرمائیں ہماری ہدایت کے لیے۔ تو ایسی سوچ پہ، پازیٹیو مائنڈ سے جب کوئی انسان اپنی عقل کے سہارے پہنچ جاتا ہے کہ حق کو حق بولے اور باطل کو باطل مانے، تو رب تعالیٰ پھر اپنا فضل اتارتا ہے ایسے انسان پہ حکمت کی شکل میں، کیونکہ اپنی عقل سے ایک انسان اللہ کے حکم کے مطابق کائنات میں غور و فکر کرتا ہے، پھر اپنی ذات میں غور و فکر کرتا ہے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرتا ہے، ان کی اطاعت کرتا ہے، تو رب تعالیٰ حکمت کے ذریعے اس کی مدد فرماتے ہیں۔ حکمت وہ عقل ہے جس سے انسان کے باطن کے راز اس پر آشکار ہونے لگتے ہیں، یعنی جس طرح دنیا کی تعلیم اور مشاہدہ اس عقل انسانی سے لیا جاتا ہے، اس طرح عالم امر اور روحانیت کو سمجھنے میں حکمت والی عقل مدد کرتی ہے، جو اللہ پاک کی خاص عنایت ہوتی ہے، اس کی عطا ہوتی ہے، اس کا فضل ہوتا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ یہ میرا فضل ہے، میں جس پہ بھی چاہوں عطا کرتا ہوں۔ اور حدیث ہے کہ اللہ پاک نے جسے
दीन की समझ का इल्म दिया, उस पे खैर कसीर अता की। अब ये कुछ आयात हैं जिनसे मज़ीद अक़ल और हिकमत के समझने में आसानी होगी, वजाहत होगी। सूरतुल हज बहुत अहम आयत है। तो क्या ज़मीन में ना चले कि इनके दिल हों जिनसे समझें, या कान हों जिनसे सुने? तो ये कि आँखें अंधी नहीं होती, बल्कि वो दिल अंधे होते हैं जो सीनों में हों। तो इस आयत पे गौर कीजिए कि यहाँ पर अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि दिल से समझें, यानी कि जो अक़ल 5 सेंसेस वाली है, जो कि सारा देख रही है, और यहाँ पे दिल से समझने का कहा गया है। तो जब इंसान अल्लाह की आयतों में गौर करता है ना, तो दिल से समझना ये होता है कि वो अपने बातन से, अपनी नीयत से इस चीज़ को एक्सेप्ट करता है, अल्लाह ताला के कानून को, अल्लाह ताला की आयतों को समझता है, गौर व फिक्र करता है, झुटलाता नहीं। जबकि जो अक़ल वाले देखे हैं आपने कि तरक्की याफ्ता कौमें जो अल्लाह को नहीं मानती, आए दिन उनकी तो अक़ल बहुत हालांकि तेज़ चल रही है। हम उन्हें कामयाब लोग कहते हैं कि बड़े कामयाब है जी, न्यू से न्यू टेक्नोलॉजी निकाल रहे हैं, तो उनकी तो अक़ल फिर मानने वाली है ना कि दुनिया में बड़ी तरक्की कर रहे हैं। लेकिन वो अपने दिल से नहीं समझते, यानी दिल से वो काम नहीं लेते कि अल्लाह ताला की जो इतनी बड़ी कायनात है, जो अल्लाह ताला हैं, उसकी वहदानियत को, और अल्लाह पाक की जो कुल्ले कायनात है, उसके जो मुख्तार कुल हैं, उसको वो नहीं मानते। तो ऐसे लोग, उनके दिल अंधे हैं। और अब सूरह बकरा में अल्लाह पाक बता रहे हैं, अल्लाह हिकमत देता है जिसे चाहे, और जिसे हिकमत मिली उसे बहुत भलाई मिली, और नसीहत नहीं मानते मगर अक़ल वाले। अब यहाँ पे भी अक़ल का तस्करा आ गया। अब सूरत बकरा की एक आयत में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, बहरे, गूंगे, अंधे तो वो फिर आने वाले नहीं। ये उन काफिरों के लिए कहा गया जो कि बिल्कुल भी ईमान लाने को तैयार नहीं थे, यहूदी भी थे उनमें, और आँखों से देख रहे थे आखिरी नबी को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, लेकिन अपने वो ढिठाई और हसद की वजह से कि नहीं, हम इन्हें आखिरी नबी नहीं मानते, तो अल्लाह ने कहा कि ये लोग बहरे, गूंगे, अंधे हैं। हालांकि उनकी आँखें थीं, वो दुनिया देख रहे थे, वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी देखते थे, और ज़ुबान थी लेकिन उससे बुराई बोलते थे। और बहरे इसलिए कि जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको आयतें सुनाया करते थे तो उनके कान काम नहीं करते थे, तो उनकी ये अकल उनको सब उल्टा सिखा रही थी। अब आगे सूरह बकरा की आयत है कि सुनता है वही फिसादी हैं, लड़ाई झगड़े वाले हैं, झगड़ालू हैं, मगर उन्हें शऊर नहीं। अब इन लोगों को शऊर नहीं, अकल नहीं। तो आगे फरमा रहे हैं, ये फ़रेब देना चाहते हैं अल्लाह और ईमान वालों को, और हकीकत में फ़रेब नहीं देते मगर अपनी जानों को, और इन्हें शऊर नहीं। अब यहाँ पे भी शऊर आ गया। हालांकि वो तो बड़े बड़े सरदार थे जो काफिर थे, बड़े अमीर थे, दौलतमंद थे, अकल से सारा कारोबार करते होंगे, लेकिन जो असल शऊर इंसान को चाहिए होता है वो यही है कि अल्लाह ताला का कलाम, अल्लाह की बात, अल्लाह के हुक्म और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को समझना। वही इंसान फिर अकल के जो मरहले से एक स्टेप आगे, जो बहुत ही ज़्यादा आला है, वो यही है कि अल्लाह ताला फिर हिकमत वाली अकल भी अता फरमाता है। और अभी ये देखिए कि सूरह बकरा में अल्लाह ताला इन्हीं काफिरों के लिए कह रहे हैं कि वो बेशक जिनकी किस्मत में कुफर है, यानी नाशुक्री है, उन्हें बराबर है चाहे तुम उन्हें डराओ या ना डराओ, वो ईमान लाने वाले नहीं। यानी ये लोग, डराना तो यही है ना, अक्लमंद बंदा जो अकल से काम लेगा वो तो जाहिर है एक ख़तरे की चीज़ है, उससे डरेगा, आने वाले ख़तरे से आगाह होगा, समझेगा। जो ढीठ मान जाए कि नहीं जो होना है जी हो जाए, देख लेंगे,
اپنی طرف سے بڑا بہادر بن کے دکھا رہے ہوں، لیکن یہ لوگ بزدل ہے، یہ تو جہالت ہے، اس میں یہ بہادری تو نہ ہوئی، تو یہ لوگ عقل سے کام نہیں لیتے۔ ابھی آپ دیکھیں کہ سورہ انفال، بے شک سب جانوروں میں بدتر اللہ کے نزدیک وہ ہیں جو بہرے گونگے ہیں، جن کو عقل نہیں۔ اب یہاں پہ بھی عقل کی تعریف آپ کے سامنے آ گئی۔ اور سورہ احزاب، اور یاد کرو جو تمہارے گھروں میں پڑھی جاتی ہیں اللہ کی آیتیں اور حکمت، بے شک اللہ ہر باریکی جانتا ہے، خبردار ہے۔ اب یہاں پہ بھی حکمت کے ساتھ باریکی، یعنی کہ لطیف بات، دل کی بات، جو کہ احساس کے کان سے سمجھی جا سکے، وہ باتیں جو ہم اپنے دل میں کرتے ہیں وہ بھی اللہ سنتا ہے، اور دل کے اندر بھی جو ہماری تحت الشعور میں باتیں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ ہر بات سے واقف ہیں۔ تو امید ہے کہ جی ان آیات کی مدد سے آپ کو اس بات کا پتہ چل گیا ہوگا کہ عقل اور حکمت میں کیا فرق ہے۔ تو میں اجازت چاہوں گی آپ سے، فی امان اللہ۔